अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? खैरियत है? ठीक ठाक हैं? बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ है वो कि जनाब दो ख़बरें हैं। एक तो है अदम एतमाद वाली और दूसरी है करप्शन। जो करप्शन ख़त्म करने आए थे रिकॉर्ड कैम कर रहे हैं। जो करप्शन ख़त्म करने आए थे वो रिकॉर्ड कैम कर रहे हैं, रिकॉर्ड कैम कर रहे हैं। क्या है जनाब? अपने ही गिराते हैं नशे मन पे बिजलियाँ। शाह फरमान गवर्नर के ऊपर पीटीआई के अपने ही दोस्तों ने इल्ज़ाम लगाया है और उन्होंने रिटन इल्ज़ाम लगाया है, ट्वीट करके इल्ज़ाम लगाया है कि शाह फरमान ने बल्दियाती टिकट जो जारी करवाए हैं आम लोगों को, उसका तो कमाल ही कर दिया उन्होंने। कब बता रहे हैं कि जी उसका तो जो इंटरव्यू हुए हैं ना उसमें कोई ये नहीं पूछा गया कि तुम्हारी तालीम कितनी है और तुम क्या करते हो क्या नहीं करते हो। उन्होंने कहा जी अपनी बैंक स्टेटमेंट दिखाओ। बल्ले इमरान, तेरी तब्दीलियाँ तो फिर आई हैं ना। तब्दीली तो फिर ऐसे ही होती है ना, तब्दीली तो ऐसे ही होती है। क्योंकि पहले नवाज शरीफ तो देखता था कि भाई तुम्हारा वर्कर रहे हो कि नहीं, तुम पॉलिटिकल हो क्या है, कहाँ से आए हो, कोई किस किस पार्टी में रहे हो, क्या है वो, ये सारी चीज़ें। तो इसको उन्होंने नहीं देखा। उन्होंने कहा जी सबसे पहले अपनी एटीएम मशीन स्टेटमेंट दिखाएं। तो उन्होंने कहा जी नवाज शरीफ तो ये चीज़ें देखता था कि वर्कर है नहीं है। इन्होंने कहा सीधा, इन्होंने कहा जी कोई सवाल है, एक को सवाल कि आपका बैंक स्टेटमेंट लेके आए, आपका बैंक स्टेट कितना है। तो उसका नतीजा तो फिर ये निकलना था ना मिस्टर इमरान, उन्होंने आपको फॉलो करना था। आपके पास बड़ी एटीएम है, उनके पास दूसरी एटीएम है और वो एटीएम मशीनों के ज़रिए ही सारा कारोबार चल रहा है ना, एटीएम मशीनों के ज़रिए चल रहा है। तो शाह फरमान ने जनाब 7 करोड़ रुपए लेके तो ये टिकट जारी किए हैं और ये इल्ज़ाम उनके अपने बंदे ने लगाया है। अब इमरान खान को चाहिए कि शाह फरमान से इस्तीफ़ा लेके और इसकी इंक्वायरी करें। और ये एक ना वो जैसे देग में से चावल चखते हैं ना, तो वो होता है, पता लग जाता है कि ये देग नमकीन है या मीठी है या मुतरंजन है या बिरयानी है, पता लग जाता है ना एक चम्मच चखने से। तो यही चम्मच है शाह फरमान वाला। हर टिकट में आपको ये चीज़ मिलेगी जनाब, हम आपको बता रहे हैं। हर टिकट में जो जीते हैं उनके भी वो तो खामोश हो जाएंगे, जो हारे हैं वो आवाज़ें निकलना शुरू हो जाएंगी और तुम्हारे लिए ये बदनामी के टीके हैं इमरान खान। क्योंकि तुम्हारा भी यही बिज़नेस है। कहाँ से तुम खाते पीते हो, कहाँ से खाते हो बताएं ना, कहाँ से खाते पीते हो? आप फिर कहते हैं जी कि मेरे ख़िलाफ़ कोई बातें ना करे। तेरे ख़िलाफ़ क्यों ना बातें करें? तेरे जो तुझे 2-2.5 लाख रुपया तनख्वाह मिलती है वो तो तेरे जो शेरू है ना उसकी भी खुराक पूरी नहीं होती। तो तुमने भी एटीएम मशीनें रखी हैं। आगे जो तुम्हारे गवर्नर हैं, वज़ीर हैं, उन्होंने भी रखी है, वज़ीरों के नाम भी आ रहे हैं। मैं कह रहा हूँ कि वो कहते हैं ना वो इससे बगौल ते कुछ ना फरोल। तेरा तो ये हाल है कि जनाब इट पुट्टो दे निकलन के बंदे थोड़े जिन्होंने टिकट लिए है और जो हारे हैं ये जीते हैं दोनों। 100% करप्शन, 100% करप्शन। पहले कभी ये नहीं हुआ था। पहले के 100 में से कोई 1-2 निकल आते थे ऐसे बंदे ना, 100 में से 1-2 निकल आए, फिर तहकीक हुई, फिर ये हुआ। अब आप उनको कैसे हटाएंगे? 100 के 100 ने यही बिज़नेस किया है। वो नासिर मदनी की वो याद आ गई है कि जनाब जिथे होवे एक कमला ओनू समझावे वेड़ा, ते जिथे कमला होवे वेड़ा ओनू समझाए केड़ा। अल्लाह अकबर। कहता जी उसकी एक और पंजाबी मज़ाहिया आपको सुना दूँ। इमरान खान के आने पे उसने कहा है, कहता जी वो गां दे के ते घोड़ी लई ते लिद सुटनी पई तो दुद्धों भी गए। इस तरह करके उसने एक बनाई है, मुझे अब सही याद नहीं। यानी कि गाय दे के घोड़ी ली है तो घोड़ी के जनाब दूध से भी गए और लिद जो है उसकी गोबर जो है वो हमें उठा के बाहर फेंकनी पड़ी। तो इमरान खान तुम्हारी तो जनाब ये करप्शन की दास्तानें छोड़ के जाओगे तुम।
تم سر سے پاؤں تک کرپٹ ہو، پوری تحریک انصاف۔ قسم اٹھوا لیں یہ ہمارے، میں آپ کو اور باتیں نہیں بتاتا، ہمارے جو لوگ اپوائنٹ ہوئے ہیں ادھر سارے، میں بس وہ چھوڑ دیں، اس چیز کو چھوڑ دیں، لیکن یہ تمہارے 100% جو ہے نا کرپشن ہوئی ہے، 100%۔ تم تحقیقیں کرتے پھر رہے ہو نا کہ تحقیق کرو کہ کیا ہوا ہے تو کیا نہیں ہوا، 100%، بلکہ آپ کہہ دیں کہ 101% جو ہے وہ کرپشن ہوئی ہے، پیسے کی کرپشن ہوئی ہے۔ اور تمہارا جو بنی گالا ہے وہ کرپشن کا مرکز ہے، منبع ہے، مرکز جہاں سے چیز نکلتی ہے، ٹھیک؟ کیا تمہیں یہ نہیں پتہ کہ وہ کسی باغ میں انہوں نے کہا جی کہ ایک باغ میں بادشاہ نے جنگل میں اس نے 2 کنو اتارے اور اس میں سے جوس نکالا تو ایک گلاس بھر گیا، تو بادشاہ کو وزیر نے منع کیا کہ سر ایسے نہ کریں، آپ نے 1 کنو 2 اتارے ہیں نا، اگلی دفعہ ادھر عوام نے سارا باغ ہی اکھیڑ دینا ہے، تو تمہارا بھی یہی حال ہے، ٹھیک ہے؟ یہ بات۔ اب دوسری بات آئیں جی عدم اعتماد والی۔ عدم اعتماد کے لیے یہ جو یہی ہفتہ جو اگلا آ رہا ہے ہفتہ، ٹھیک ہے، آج تو جمعہ ہے نا، آپ سمجھ لیں اگلے جمعے تک تو 2 بالکل واضح ہو گیا، کلیئر ہو گیا، 2 جو ہے نا وہ عدم اعتماد آ رہے ہیں۔ ایک پہلے آئے گا اسد کیسر، قومی اسمبلی کے سپیکر، اس نے بھی اس کی بھی تحقیق کروا لو، اس کے اوپر بھی الزام لگے ہیں کہ جناب اس نے یہ کرپشن کی ہے، اس کے اوپر بھی یہ عمران خان یہ بھی الزام لگا لو۔ اچھا جی، عدم اعتماد کے لیے پیپلز پارٹی، جماعت اسلامی، جماعت اسلامی کا مجھے نہیں پتہ، سوری، JUI، پیپلز پارٹی، نون لیگ، یہ سارے اکٹھے ہو گئے ہیں۔ تو پہلے عدم اعتماد جناب کر رہے ہیں اس کے اوپر سپیکر قومی اسمبلی یہ اسد کیسر کے اوپر، اور اس کے بعد عدم اعتماد کر رہے ہیں کیونکہ یہ خفیہ رائے دہی سے ہوگا، تو خفیہ رائے دہی سے جو ہے نا وہ 100% کامیاب ہے، لکھوا لیں، ابھی سے لکھوا لیں۔ اور صادق سنجرانی کو تو 2 ہو گیا نا، ایک تو یہ عدم اعتماد ہو رہا ہے، دوسرا اس کا یہ ہو رہا ہے کہ اس کے وہ فیصلہ محفوظ ہو گیا ہے DB میں، اسلام آباد ہائی کورٹ میں، تو وہ بھی آج بھی اناؤنس ہو سکتا ہے، کل بھی اناؤنس ہو سکتا ہے، اور کسی دن بھی اناؤنس ہو سکتا ہے، تو ادھر سے بھی آپ سمجھ لیں کہ کافی پرسنٹیج ہے کہ وہ فارغ ہو جائے گا۔ تو یہ جناب کرپشن پھیلا کے جا رہے ہیں، یہ گند پھیلا کے جا رہے ہیں، انہوں نے ملک کو تباہ و برباد کر دیا ہے، معیشت کا بیڑا غرق کر دیا ہے، قرضوں پہ قرضے لے رہے ہیں، پروجیکٹ کوئی نہیں دے رہا ہے عوام کو، پروجیکٹ وہی ہیں جو نواز شریف اور شہباز شریف کے دور میں چل رہے تھے، اسی کو عمران خان افتتاح کر رہا ہے جی، جو پہلے افتتاح ہو چکے ہیں نا، وہی کل بھی جو اس نے پنجاب میں افتتاح کیا ہے تو اس کا انہوں نے بتا دیا ہے کہ یہ افتتاح تو نواز شریف صاحب 2016 میں کر کے گئے تھے۔ تو دوستو بات تو سچ ہے مگر بات ہے رسوائی کی، انہوں نے ہمارے جو حکومت ہے نا، انہوں نے پاکستان کو ادھیڑ کے رکھ دی ہے، قسم خدا کی ادھیڑ کے رکھ دی ہے پاکستان کو، ٹھیک ہے، اور ان کو کوئی پوچھنے والا بھی نہیں۔ اب یہ میں آپ کو ایک بات بتاؤں، یہی جو نواز شریف صاحب کی نواز شریف کو کہہ رہا ہوں میں، ابھی عمران خان کی کیس لگا ہوا تھا نا سیتا وائٹ والا، کہ وہ جی کرو، اور وہاں پہ وکیل ایک جس کو ڈپٹی اٹارنی جنرل عمران نے بنا دیا رشوت دے کے، اور اس نے کہا جی میں کیس واپس لیتا ہوں۔ یہی اسی طرح کا کیس اگر نواز شریف کے اوپر ہوتا نا تو ثاقب نثار اور ان ججوں نے کہنا تھا نہیں ہم واپس نہیں دیتے، بھائی اس کی تحقیق ہو، تم اٹارنی جنرل کیسے لگ گئے ہو، تم نے تو عمران خان کے خلاف کیس کیا ہے، اور عمران نے ہی تمہیں وہ ڈپٹی اٹارنی جنرل بنا دی ہے کہ سندھ کا، فیڈرل کا، تو یہ انہوں نے واپس نہیں ہونے دینی تھی، کیونکہ یہ کورٹ کی مرضی ہوتی ہے، عدالت کی مرضی ہوتی ہے۔ تو یہ اس طرح کے سر جی آ رہی ہیں چیزیں، اب ہم کیا کر سکتے ہیں اس میں، یہی ہم پریشان ہو سکتے ہیں، اداس ہو سکتے ہیں کہ پاکستان کا اس نے بیڑا غرق کر دی ہے بالکل، اور اس کو سمجھانے والا کوئی نہیں ہے۔ افسوس تو یہ ہے نا، اس کو سمجھانے والا کوئی نہیں ہے۔
تو انشاءاللہ اگلی ویڈیو ملتے ہیں. یہ 2 اہم خبریں تھیں، بریکنگ نیوز تھی جو آپ تک پہنچانی تھی. تھینک یو. خدا حافظ.